गवारा है कि तुम्हारी बहन जो है वो ओढ़ियां लिबास पहन के रोड पर निकल आए और कहे मेरा जिस्म मेरी मर्जी है, मुझे आजाद करो, मुझे हुकूक दो। कौन से हुकूक बाकी हैं? लिख कर दे दो। हम मौलाना लोग एहतजाज करेंगे कि औरतों को सबसे पहले हुकूक दो, हम एहतजाज करेंगे। आप लोगों को निकलने की जरूरत ही कोई नहीं है। आप हमें क्या दावत दे रही हैं कि हम तुम्हारे मार्च में आए? तुमको घर में बिठाकर हम खुद मार्च करेंगे और अपनी माओ बहनों के लिए जो हुकूक हासिल करने हैं, जो कुरान ने कहा, हदीस ने कहा, सबसे पहले हम फतवा देते हैं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया कुरान कहता है कि औरत को हिस्सा दो, कुरान कहता है औरत को हिस्सा दो, हम फतवा देते हैं औरत को हिस्सा दो। ये आपकी नाअहली है जो ये मार्च हो रहा है, ये आपका पूरी तरीके से अपनी तबलीग को आप लोगों ने सही तरीके से बयानात नहीं किए। हमारे मुफ्ती कराम का ये है कि वो इतनी फैंटेसीज की बातें करने लग जाते हैं ना, पूरों का जिक्र है आप और शादी की रात ये होगा, सारी वीडियोस इनकी ये पड़ी होती हैं, अहकामात की वीडियोस बनाना तो ये भूल जाते हैं। तो काइंडली अगर ये अपना काम मुनासिब तरीके से करते। और दूसरी बात, औरत मार्च है नहीं आती है, इसमें हिंदू औरतें भी आती हैं। तो बराए मेहरबानी इस पाकिस्तान मुल्क में जिसमें अक़लियत भी मौजूद हैं, तो हमें अक़लियतों को भी देखना होगा। अक़लियतों के हकूक देना भी दीन इस्लाम में ही है कि उनको उनके हकूक देने चाहिए। हाँ, अक़लियतों के हकूक भी देखने होंगे। शहजादी, एक सवाल मेरा आपसे, औरत मार्च में अक्सर जो खवातीन ने प्ले कार्ड्स उठाए होते हैं उन पे अगर हकूक की बात हो रही, शहजादी ठीक है, हकूक, मैं खुद एक खातून हूँ, खवातीन को हकूक मिलने चाहिए, लेकिन कुछ ऐसे नारे, ऐसे नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। मुझे आपके लिए बुरा लग रहा है कि हमारे मुफ्ती साहब उन्होंने अभी जिस तरह की बात की कि आप घर पे बैठे, माशाल्लाह से आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं, आप एंकर हैं, एक औरत एम्पावर है, तो ये तो डायरेक्टली दे आर अटैकिंग ऑन यू एज वेल कि आपके प्रोफेशन पे भी अटैक है कि औरत मीडिया पे क्यों बैठी है। औरत अपना अगर हक हलाल रोजी कमाती है, जो कि इस्लाम में है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ौजा जो हैं वो भी वो वसल्लम की जो हैं ज़ौजा वो भी जो हैं कारोबार वगैरह में थी, अगर मैं नकल कर मिस्टेक ना हो मुझसे। तो इन चीजों को हमें फरोग देना, औरत को चार दीवारी में बिठाना सेफ्टी नहीं है। और अगर हम पे जा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का माहौल ऐसा होना चाहिए कि औरत सेफ, औरत को कोई हाथ ना लगाए, यही मकसद है औरत मार्च का। औरत अगर अपने खिलाफ ना समझते हुए ये मर्द हजरात, ये हमारे मौलवी पॉजिटिवली लेंगे, बेहतरी की तरफ जाएंगे। ठीक है जी, ठीक है। मुफ्ती साहब आपकी तरफ आ रही हूँ, अगर कोई खातून वाकई अपना काम कर रही हो और बड़े अच्छे तरीके से, बड़ी ग्रेस के साथ उसको कैरी कर रही हो, तो उस पर भी एतराज़ है आप लोगों को? और जो शहजादी ने तमाम बातें की उस पर आप कमेंट क्या करना चाहें? नहीं, असल में ये जो है ना, ये जो शहजादी राय साहिबा हैं, ये असल में आपके पर्दे में छुपना चाह रही हैं। सबसे पहले हमने अटैक इन पर या आप पर किसी पर नहीं किया, ये जो गंद डालते हैं ना, हमने उस पर अटैक किया है। मेरी जो वाइफ है वो PhD डॉक्टर है और प्रिंसिपल है एक इदारे की, ठीक है। इसी तरीके से हमारे यहाँ बच्चियों का इदारा है और हम बच्चियों को IT भी सिखाते हैं और इंटरमीडिएट कॉलेज भी है हमारा। अच्छा, बच्चियों में तो हम बहुत काम कर रहे हैं अल्लाह के फजल से। ये वाला जो काम ये गंद डालने के लिए रोडों पे ला रहे हैं ना, हम इसके खिलाफ हैं कि औरतों को बंद कर दो। किसने बोला बंद कर दो? अच्छा मुफ्ती साहब देखिए, हमने कहा कि औरत को गंद डालने का जो लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, ये देखिए बहुत सी खवातीन की दिलजारी भी हो रही होगी। आप इसकी जरा वजाहत कर दें कि आप किन अल्फाज को गंद डालने से आप तशबीह दे रहे हैं, जरा ये सबसे पहले तो ये कहते हैं ये सर इन ठीक है, डॉक्टर फिजा अकबर साहिबा, इनका तो काम शुरू यहाँ से हुआ कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। भाई, ना तो तुम्हारा जिस्म तुम्हारा है और ना तुम्हारी मर्जी चलेगी। ये जिस्म भी अल्लाह का है और मर्जी भी अल्लाह की है, और ये कुरान ने कहा है। इसीलिए खुदकुशी करना हराम है। अगर हमारा अपना जिस्म होता तो हम अपने आप को मार देते, तो ये खुदकुशी जो है ना कानूनन जुर्म होती और ना शरन जुर्म होती। हदीस पाक में है, जिसने अपने आप को खुदकुशी के जरिए हलाक किया, क़यामत में उसका हमेशा का अजाब ये रहेगा कि उसी तरीके से जहन्नम में अपने आप को हलाक करता रहेगा। तो कहाँ तुम्हारा जिस्म हुआ और कहाँ तुम्हारी मर्जी हुई? ये जिस्म भी अल्लाह का है, मर्जी भी अल्लाह की है। अल्लाह ने जब औरतों को इज्जत दी है और मर्दों को कहा है कि कमा के ला के दो और औरतों के सारे खर्चात खुद उठाओ, उसके बावजूद अगर कोई औरतें काम करना चाहें
اپنے حدود میں رہ کر اپنی عزت کو سنبھالتے ہوئے, اپنے پردے کو سنبھالتے ہوئے, اپنے گھر والوں کی غیرت کو سنبھالتے ہوئے وہ جو ہے ضرور کام کریں, وہ ٹیچنگ کریں, وہ پڑھائیں, وہ اور 50 کام کر سکتی ہیں, بزنس کر سکتی ہیں. خود حضرت سیدنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین جو تھیں وہ بہترین بزنس مین تھیں, بزنس کیا جا سکتا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کسی ماں بہن کو کہ آپ جو ہے کوئی بزنس نہ کریں, آپ کوئی ایسی جاب نہ کریں. شہزادی ٹھیک ہے, میرے پاس آخری 30 سیکنڈ ہے. شہزادی مجھے آپ کا لاسٹ کامنٹ چاہیے, پھر مجھے کلوزنگ کی طرف جانے. جی مفتی صاحب آپ کی اجازت سے. جی شہزادی آپ کا لاسٹ کامنٹ پھر کلوزنگ. جی جب جو میرا جسم میری مرضی سے مقصد یہی ہے کہ بہت ساری عورتوں کی جو ہے, بہت ساری لڑکیوں کی اپنی انڈر ایج میں شادی کروا دی جاتی ہے ان کی مرضی کے بغیر. کیا وہ دین اسلام یا خدا کے کرواتا ہے؟ نہیں, کیا آپ لوگ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ اس میں گنجائش نکال کے ان چھوٹی بچیاں جو نابالغ بچی ہیں ان کی شادیاں کروا دیتے ہیں. تو یہ میرا جسم میری مرضی اس چیز پہ بول ہے, اور اس میں کچھ خرابی نہیں ہے. دیکھیں, آپ کا جسم ہے, اس پہ آپ کی مرضی ہونی چاہیے نا. اور مرضی سے ہمارا مقصد ان مردوں کی طرف ہے, اس معاشرے کی طرف ہے, اس پیٹریارکل معاشرے کی طرف ہے کہ بھئی آپ کا جسم ہم آپ کو نہیں دے سکتے, یہ ہمارا جسم ہے, اس پہ ہماری چوائس چلے گی. خدا سے مقابلہ نہیں ہے, ہمارا مقابلہ ان لوگوں سے ہے جو کہ خدا کے احکامات کو ہی ڈینائی کرتے. آپ سمجھ نہیں اس پوائنٹ کو, اگر یہ پازیٹیولی لینا نہیں چاہ رہے. بیسکلی ان کو ہے مارچ گند. آپ کے مارچ میں اسلام آباد میں ایک شخص شریک تھا, وہ کہتا ہے نکاح کی ضرورت ہی نہیں ہے, میرا جسم ہے, میری مرضی ہے, نکاح کروں یا نہیں کروں. یہ کیا ہے؟ آپ کا بھی ہے, خدا ہمارا بھی ہے, لیکن ہمیں خدا کے ساتھ کیسے آپ جوڑ رہے ہیں کہ ہم خدا کی مرضی کو نہیں مان رہے؟ ہم کیسے نہیں مان سکتے؟ ہماری یہ اوقاتیں نہیں ہیں. ہم تو آپ سے بات کر رہے ہیں, ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا تو خدا نے آپ کو کہا ہے. آپ نہیں مانیں گے, آپ اپنی بات کو, اپنے پوائنٹس کو ہمیشہ دین سے جوڑ دیتے ہیں. کیوں دین سے نہ جوڑیں؟ جو فیکٹس چل رہے ہیں, اگر آپ کو دین اسلام کی پرواہ ہوتی تو آج ان مسائل پہ بات کرتے. بتائیں کتنے بچوں کا مدرسے میں ریپ ہوتا ہے. یہ بتائیے کہ آپ کے نزدیک, اچھا یہ بتائیے کہ عورت جو ہے وہ آپ کے نزدیک چڈی بنیان پہن کر آئے آپ کے مارچ میں, تو آپ آنے دیں گے کہ نہیں؟ آپ چڈی بنیان کو سپورٹ کریں گے کہ نہیں؟ بالکل کریں گے. اچھا یہ بتائیے, آپ کیا زنا کرنا غلط بات ہے کہ نہیں؟ نہیں شہزادی رائے, آپ یہ بتائیے, آپ کیا زنا کرنا غلط بات ہے کہ نہیں؟ معلومات ہے, معلومات. ارے میری بات کا تو جواب دیں. ارے تھوڑا بریک پر پاؤں رکھیں, بریک پر. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے ہاں زنا کرنا غلط ہے کہ نہیں؟ آپ کے ہاں لیسبین اور گیز غلط ہے کہ نہیں, وہ بتا دیں مجھے. یعنی آپ کے مارچ میں لوگ ایل جی بی ٹی کا جھنڈا لے کر آتے ہیں, آپ کے مارچ میں لوگ ایل جی بی ٹی کا جھنڈا لے کر آتے ہیں. اچھا جی میں پوچھ رہی تھی مفتی صاحب, ایک منٹ. شہزادی مفتی صاحب آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ آپ لیسبین اور گیز کے رائٹس کے لیے جو بات کرتے ہیں, آپ اس کو صحیح کہتی ہیں, غلط کہتی ہیں؟ جی مجھے صرف یہ بتا دیں, یہ ویسٹ سے اتنی ان کی آبسیشن کیوں ہے؟ یہ گیز کا ذکر کر رہے ہیں, لیسبینز کا ذکر کر رہے ہیں, پاکستانی کانٹیکسٹ میں بات. ویسٹ نارتھ ساؤتھ کو چھوڑیں, یہ بتائیں, یہ بتائیں کہ لیسبین اور گیز کو آپ سپورٹ کرتے ہیں کہ نہیں, وہ بتائیے. میری بات سنیں, ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں. گیز اور لیسبین کے بارے میں اسلام خلاف نہیں ہے نا. ارے میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ آپ خلاف نہیں ہیں. گیز کو, لیسبینز کی آپ تبلیغ کر سکتے ہیں, ان کو سمجھا سکتے ہیں, اگر ان کا کوئی ذہنی مسئلہ ہے اس کو درست کرنے کی طرف لے جا سکتے ہیں, کیونکہ وہ بھی مسلمان ہوتے ہیں. اگر وہ شہزادی میں ایک منٹ کرتے ہیں, ایسی بحث ہے کہ میرے خیال سے میں بڑے افسوس کے ساتھ بھی کہوں گی کہ جو بحث ہے ہر سال جب عورت مارچ آتا ہے یہ بحث ہوتی ہے اور اس کا حل نہیں نکل سکتا. پھر اب اگلے سال عورت مارچ جب ہوتا ہے تو تب بھی یہ بحث ہے, یہ ایسی چلتی رہتی ہے. واقعی میرے خیال سے ایک پیج پر آنے کی بڑی ضرورت ہے. بہت سے معاملات ہیں جن کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے لیکن سلوشن نہیں نکالا جاتا. ہر سال عورت مارچ ہوتا ہے, پلے کارڈ اٹھا کے عورتیں باہر نکلتی ہیں, اور آج جو ابھی آپ کے سامنے ہے, اور آج ہم نے پروگرام میں بھی پوری ڈیبیٹ کی, مفتی صاحب کو بھی موقع دیا بات کرنے کا, شہزادی صاحبہ کو بھی موقع دیا بات کرنے کا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ سلوشن ابھی تک کچھ سامنے نہیں آیا. لیکن بہرحال ڈیبیٹ کا موقع ہم سب کو دیتے رہیں گے, اور انشاءاللہ اگر اگلے سال بھی زندگی رہی تو اگلے سال بھی عورت مارچ آئے گا اور اسی طرح بحث ہوگی. آئی ہوپ کہ کچھ سلوشن بھی ہو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ
इंशाल्लाह कल सेम टाइम सेम चैनल। अगर जिंदगी ने वफा की दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।